बुखारी साहब, ऑडियो तो सामने आ गई है, कितना बड़ा एक सबूत तोशाखाना केस में एक और। देखिए, पहली बात तो ये है कि खातून अव्वल जो है साबका, मैं उनका बहुत एहतराम करता हूँ। मैंने आज तक उनके बारे में कभी रफ़ लैंग्वेज इस्तेमाल नहीं की है, ना मैं करना चाहता हूँ। लेकिन जो चीज़ें सामने आती जा रही हैं उससे वो जो एक इमेज था उनका, वो अवामुन्नास के ज़हन में थोड़ा कंप्रोमाइज़ हो रहा है। मगर जिस रफ्तार से हो रहा है मुझे नहीं समझ में आती कि ऊँट किस करवट बैठेगा। मुझे यूँ लगता है कि इमरान खान के दौर में तो तोशाखाना जो है वो शायद बनी गला में मुंतकिल हो गया था, इसलिए कि चीज़ें सीधी वहाँ जाती थी, कभी तोशाखाना में जमा नहीं हुई। ये कम से कम हमें अब हमारे सामने आती जा रही है। और जब उनकी असेसमेंट और वैल्यूएशन करानी होती थी तो लोग जो हैं वो घर बुलाए जाते थे, वहीं पर कच्ची रसीदों के ऊपर उसकी एवेल्यूएशन हो जाती थी, जो पाकिस्तान नहीं दुनिया में कहीं नहीं होता। ये चीज़ें पहले तोशाखाना में जाती हैं, वहीं उसका एवेल्यूएशन का और असेसमेंट का प्रोसेस होता है। फिर उसके बाद आप आते हैं, आके उनमें से सिलेक्ट करते हैं चीज़ों की कीमत जो आपने अदा करनी है वो करते हैं, फिर आप जाते हैं। लेकिन जो चीज़ें हम देख रहे हैं, और ख़ास तौर से खातून अव्वल जो है साहब का, वो जो गुफ्तगू हमने सुनी है अभी, उसके अंदर उनका तमतराक और उनका लहजा जो है वो गवाही दे रहा है इस बात की कि उनको सख्त एतराज़ था कि घर में आने वाली चीज़ों की तस्वीरें क्यों खींची गई हैं। वो ये भी कह रही हैं कि सेक्रेटरी हम पर इत्मीनान करके हमें ये चीज़ें भेज रहा था, तो आपने उसकी तस्वीरें क्यों बनाई। और साथ उन्होंने हदायत भी की कि घर में जो चीज़ें आती हैं उसकी तस्वीर नहीं बनाते हैं, जो जाने वाली चीज़ जाती हैं उसकी तस्वीरें बनाते हैं। ये सारा कुछ अब हमारे सामने है। असल बात यह है कि अगर तो ये सब कुछ हुआ है फिर तो ये इसको आप जस्टिफाई नहीं कर सकते। अगर 5 अरब रुपए की चीज़ें, जिसका एक टीवी एंकर ने पिछले हफ्ते दावा किया था, खबर ब्रेक की थी, और जिसकी तफसीलात आज जो है अता तारण ने बड़ी तफसील के साथ उन यानी जवाहरात और अशिया और तोहफ़ों की तस्वीरों के साथ उनकी ओरिजिनल प्राइसेस के टैग्स के साथ जो बयान किए हैं, लगभग 4 अरब की है वो बहुत 4 अरब 95 करोड़ रुपए की हैं, जो सिर्फ 1.5 करोड़ में ख़रीदी गई हैं। सही। अब आप मुझे ये बताइए कि अगर ये चीज़ें हक़ाइक़ पर मबनी हैं, अगर ये एलिगेशंस दुरुस्त हैं, तो ये तो फिर बहुत बड़ी लूट मार है। ये तो कोई भी कहे बगैर नहीं रह सकता। मैंने कहा कि अगर ये सच है अभी तक वैसे इस ऑडियो के हवाले से कोई तरदीद आई नहीं है। नहीं, वो तरदीद काफ़ी मुश्किल हो जाती है। बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनकी एविडेंस को अगर आप चैलेंज करें तो मज़ीद उसमें देखें ना, इनाम जिसका वो नाम ले रही हैं खातून, वो भी उसने भी एक टीवी के ऊपर, और बात सिर्फ डांट डपट पे रुकी नहीं ना, नौकरियों से निकाले गए लोग। लोगों ने जाके बाद में इंटरव्यू दिए हैं। जहांगीर तरीन का नाम भी आया कि उसने फिर उनको नौकरी से जब निकाल दिया बेगम साहिबा ने, तो उसने उन्हें घर लेके दिया इसलिए कि वो गरीब आदमी थे वगैरह वगैरह, और उनका भाई उनके पास काम करता था। तो ये कड़ियाँ जो हैं ये मिल रही हैं। तो इसलिए इस किस्म की जो सूरत हाल है मेरे ख्याल से, उसके ऊपर ये पहली नहीं है। आपको पता है कि तोशाखाने के हवाले से चाहे वो ग्राफ की वो घड़ियाँ जो मोहम्मद बिन सलमान ने तोहफे में दी थी उनको, उसकी बाज़ गश्त कितनी दूर तक गई है आपको पता है। जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी थी ग्राफ, उसने उसको इन्फॉर्म किया मोहम्मद बिन सलमान को, जो बहुत ही काबिल इज़्ज़त हमारे लिए हैं, कि जनाब वो आपकी घड़ी बिकने आई हुई है। जिस बात का एहसास नहीं किया जा रहा वो ये है कि इमरान खान साहब जैसा बंदा अगर ये कहे मेरी घड़ी मेरी मर्जी, और इब्तिदा इससे हुई हो कि ये सब बकवास है, ऐसा कुछ नहीं है, तो फिर मुझे अजीब सा लगता है। मैं ना इमरान खान के हवाले से मेरा कंसिस्टेंट व्यू ये है कि वो इनकरप्टेबल है, वो ऑनेस्ट आदमी है। आपके प्रोग्राम में मैं बार बार कह चुका हूँ, मैं ऑन रिकॉर्ड हूँ, हमेशा मैंने कहा है। लेकिन अगर अब ये चीज़ें ये भी मैं ये कहने के लिए आमादा हूँ कि ये खान साहब के इल्म के बगैर हुआ होगा। ये नहीं हो सकता कि खान साहब को पता हो और ये सब कुछ उनकी नाक के नीचे हो रहा हो। और अगर ये उनकी नाक के नीचे हुआ है, उनके इल्म में हुआ है, अगर वो कहते हैं कि हाँ मुझे पता था, फिर ये बहुत बड़ी ज़्यादती है। अच्छा बुखारी साहब, ये बात सिर्फ आप नहीं, उनके बड़े बड़े मुखालिफिन भी इस तरह की बातें करते हैं। लेकिन अगर जब इस तरह की और इस नहज पर आकर चीज़ें खुलना शुरू हो जाती हैं, तो आपको लगता है कि उनका इमेज या फिर उनको सियासी तौर पर नुकसान जो है वो होगा, इमेज कॉम्प्रोमाइज़ होना शुरू हो गया है या होगा? देखिए, मैंने कहा आपसे, कोई फ़र्क पड़ेगा? मैंने आपसे अर्ज़ किया कि एक ऐसा शख्स जिसका इमेज ये हो कि वो क्लीन है, मिस्टर क्लीन है, उसके क्रेडिट के ऊपर माजी की कोई ऐसी बैगेज नहीं है, उसके ऊपर अगर इस तरह का मलबा पड़ना शुरू हो जाए तो फ़र्क तो पड़ेगा। अनलेस ऑफ कोर्स खान साहब या उनके साथी जो हैं वो इतना कंक्रीट सबूत लेके आए कि ये सब इट्स ए पीस ऑफ नॉनसेंस, कुछ इसमें सच नहीं है। अगर इसकी तरदीद नहीं होती है, अगर इसकी ओनरशिप ली जाती है,
تو اس کا نقصان خان صاحب کو بھی ہوگا اور خان صاحب کی پارٹی کو بھی ہوگا، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اچھا، کل اگر وہ تاریخ دے دیتے ہیں یا اسمبلیوں کو ڈیزالو کر دیتے ہیں تو پھر کیا صورتحال آپ کو بنتی بھی نظر آ رہی ہے؟ دیکھیے، جو کچھ بھی کریں، نواز شریف کے حوالے سے میں بات کر سکتا ہوں، شہباز شریف کے حوالے سے بات کر سکتا ہوں، جتنی وہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز جنریٹ کریں، لیکن جو ان کے اوپر چور ڈاکو کا ٹیگ تھا، انہوں نے ان کی سیاست کو بہت بری طرح سے متاثر کیا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ متاثر ہوئی ہے؟ ایبسولوٹلی ہوئی ہے۔ یہی فرق پڑے گا خان صاحب کو بھی، اگر ان چیزوں کی انڈینائبل کنٹرڈکشن نہیں آتی ہے تو آپ دیکھیے گا کہ کتنا فرق پڑتا ہے۔ اس کا فرق نہ صرف ڈومیسٹکلی پڑے گا، اس کا انٹرنیشنلی ایک لیڈر جو یعنی جو پوری دنیا میں جانا جاتا ہے، جس کی فین فالوئنگ اکراس دا ورلڈ ہے، اس کے بارے میں اس طرح کی اسپرشنز کاسٹ کی جائیں گی تو اس کو فرق نہ پڑے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ابھی تک ویسے اس آڈیو کے حوالے سے کوئی تردید آئی نہیں ہے؟ نہیں، وہ تردید کافی مشکل ہو جاتی ہے۔ بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کی ایویڈنس کو اگر آپ چیلنج کریں تو مزید اس میں دیکھیں نا، انعام جس کا وہ نام لے رہی ہیں خاتون، اس نے بھی ایک ٹی وی کے اوپر، اور بات صرف ڈانٹ ڈپٹ پہ رکی نہیں نا، نوکریوں سے نکالے گئے لوگ، لوگوں نے جا کے بعد میں انٹرویو دیے ہیں۔ جہانگیر ترین کا نام بھی آیا کہ اس نے پھر ان کو نوکری سے جب نکال دیا بیگم صاحبہ نے تو اس نے انہیں گھر لے کے دیا اس لیے کہ وہ غریب آدمی تھے وغیرہ وغیرہ، اور ان کا بھائی ان کے پاس کام کرتا تھا۔ تو یہ کڑیاں جو ہیں یہ مل رہی ہیں، تو اس لیے اس قسم کی جو صورتحال ہے میرے خیال سے اس کے اوپر یہ پہلی نہیں ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ توشہ خانے کے حوالے سے چاہے وہ گراف کی وہ گھڑیاں جو محمد بن سلمان نے تحفے میں دی تھی ان کو، اس کی باز گشت کتنی دور تک گئی ہے آپ کو پتہ ہے۔ جو مینوفیکچرنگ کمپنی تھی گراف، اس نے اس کو انفارم کیا محمد بن سلمان کو، جو بہت ہی قابل عزت ہمارے لیے ہیں، کہ جناب وہ آپ کی گھڑی بکنے آئی ہوئی ہے۔ جس بات کا احساس نہیں کیا جا رہا وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب جیسا بندہ اگر یہ کہے میری گھڑی میری مرضی، اور ابتدا اس سے ہوئی ہو کہ یہ سب بکواس ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، تو پھر مجھے عجیب سا لگتا ہے۔ میں نا عمران خان کے حوالے سے میرا کنسسٹنٹ ویو یہ ہے کہ وہ انکرپٹیبل ہے، وہ آنیسٹ آدمی ہیں۔ آپ کے پروگرام میں میں بار بار کہہ چکا ہوں، میں آن ریکارڈ ہوں، ہمیشہ میں نے کہا ہے، لیکن اگر اب یہ چیزیں یہ بھی میں یہ کہنے کے لیے آمادہ ہوں کہ یہ خان صاحب کے علم کے بغیر ہوا ہوگا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ خان صاحب کو پتہ ہو اور یہ سب کچھ ان کی ناک کے نیچے ہو رہا ہو، اور اگر یہ ان کی ناک کے نیچے ہوا ہے، ان کے علم میں ہوا ہے، اگر وہ کہتے ہیں کہ ہاں مجھے پتا تھا، پھر یہ بہت بڑی زیادتی ہے۔ اچھا بخاری صاحب، یہ بات صرف آپ نہیں، ان کے بڑے بڑے مخالفین بھی اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، لیکن اگر جب اس طرح کی اور اس نہج پر آ کر چیزیں کھلنا شروع ہو جاتی ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ ان کا امیج یا پھر ان کو سیاسی طور پر نقصان جو ہے وہ ہوگا، امیج کمپرومائز ہونا شروع ہو گیا ہے یا ہوگا؟ دیکھیے، میں نے کہا آپ سے، میں نے آپ سے عرض کیا کہ ایک ایسا شخص جس کا امیج یہ ہو کہ وہ کلین ہے، مسٹر کلین ہے، اس کے کریڈٹ کے اوپر ماضی کی کوئی ایسی بیگیج نہیں ہے، اس کے اوپر اگر اس طرح کا ملبہ پڑنا شروع ہو جائے تو فرق تو پڑے گا۔ انلیس آف کورس خان صاحب یا ان کے ساتھی جو ہیں وہ اتنا کنکریٹ ثبوت لے کے آئیں کہ یہ سب اٹس اے پیس آف نان سینس، کچھ اس میں سچ نہیں ہے۔ اگر اس کی تردید نہیں ہوتی ہے، اگر اس کی اونرشپ لی جاتی ہے تو اس کا نقصان خان صاحب کو بھی ہوگا اور خان صاحب کی پارٹی کو بھی ہوگا، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اچھا، کل اگر وہ تاریخ دے دیتے ہیں یا اسمبلیوں کو ڈیزالو کر دیتے ہیں تو پھر کیا صورتحال آپ کو بنتی بھی نظر آ رہی ہے؟ دیکھیے، جو کچھ بھی کریں، نواز شریف کے حوالے سے میں بات کر سکتا ہوں، شہباز شریف کے حوالے سے بات کر سکتا ہوں، جتنی وہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز جنریٹ کریں، لیکن جو ان کے اوپر چور ڈاکو کا ٹیگ تھا، انہوں نے ان کی سیاست کو بہت بری طرح سے متاثر کیا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ متاثر ہوئی ہے؟ ایبسولوٹلی ہوئی ہے۔ یہی فرق پڑے گا خان صاحب کو بھی، اگر ان چیزوں کی انڈینائبل کنٹرڈکشن نہیں آتی ہے تو آپ دیکھیے گا کہ کتنا فرق پڑتا ہے۔